सब्सक्राइब कीजिए DXN 7 का बाद चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों को, अहबाब को, DXN पार्टनर्स को मैं खुशामदीद कहूँगा हमारे आज के इस वेबिनार में। हमारा जो आज का टॉपिक है DXN प्रोडक्ट्स और मौजूदा सूरत हाल, उस पर हम बात करेंगे। जो दोस्त DXN से पहले से वाबस्ता हैं वो तो DXN को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। कुछ नए अहबाब के लिए मैं तारुफ देना चाहूँगा कि DXN एक ऐसा ब्रांड है जो कि आपको रॉयल प्रोडक्ट्स फराहम करता है। कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स जो कि अगर हम तारीख का मुताला करें तो बादशाहों के इस्तेमाल में रहे। कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स, कुछ ऐसे नेचुरल मसनूआत, कुदरती ग़िज़ाएँ DXN आपको ऑफ़र करता है जो कि सुप्रीम हैं। तमाम ग़िज़ाओं में अफ़ज़ल तरीन या अफ़ज़ल दर्जा रहा है उनका के बेनिफिट्स के लिहाज से मुख्तलिफ़ अदवार में। DXN वो आपको प्रोडक्ट्स फराहम करता है जो ऑर्गेनिक हैं, जो कि पाकिस्तान के लिए या दीगर ममालिक इंपोर्ट करते हैं मलेशिया से, क्योंकि DXN बेस करता है मलेशिया से। ये तमाम मसनूआत ब्रांडेड हैं और ब्रांड का नाम आप जान गए हैं। DXN वो ब्रांड है जो ये प्रोड्यूस करता है नेचुरली, ऑर्गेनिकली और दुनिया भर में एक्सपोर्ट करता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। जो चैलेंजेस रहे हैं पिछले कुछ अरसे में, गुज़िश्ता 40, 50, 100 साल में, उस दौरान उन चैलेंजेस से निपटने के लिए जो चीज़ें बताई जाती रहीं, में एजुकेट किया जाता रहा मुख्तलिफ मीडियम से, उसमें हमारी ग़िज़ाएँ रहीं। अच्छी ग़िज़ा इस्तेमाल की जाए, नेचुरल इस्तेमाल की जाए, ऑर्गेनिक इस्तेमाल की जाए, लाइफ़स्टाइल हेल्दी रखा जाए, कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी हों जो कि हमारे ओवरऑल वेलबींग के लिए अच्छी हों, हमारा उठना बैठना सोना जागना वो नेचुरल हो, नेचर के करीब तरीन हो, जिसमें एक्सरसाइज हो, जिसमें सैलड का इस्तेमाल हो, दीगर चीज़ें ऐसी कि जो बहुत उम्दा रोल प्ले करें हमारी फिटनेस में। और हमने देखा कि जो लोग इस तरह का कुछ भी इस्तेमाल कर रहे थे या इस पे अमल कर रहे थे या ऐसी लाइफ गुजार रहे थे, वो फिट रहे और बहुत सारे इश्यूज से बचे रहे और हमारे बड़े अच्छी ज़िंदगी गुजार के दुनिया से गए। अभी जो दौर चल रहा है या जो आगे चैलेंजेस हमें नज़र आ रहे हैं, उसमें कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बड़े चैलेंजेस हैं, जिनमें सबसे पहले तो फ्यूचर में हमें नज़र आ रहा है कि मुख्तलिफ वायरल अटैक्स मज़ीद मुतवक्के होंगे, क्योंकि जो वायरसेस अब तक आ चुके हैं वो अपनी नौयत बदल बदल के अपने आप को मज़ीद एडवांस बना के म्यूटेशन के ज़रिए वो मज़ीद आगे बढ़ रहे हैं और अपने नुकसानात को आप कह लें और ज़्यादा ख़तरनाक बना रहे हैं। इसी तरह बैक्टीरियल इन्फेक्शंस का ये दौर है, बैक्टीरिया अपना रंग दिखा रहे हैं। रेडिएशन जो है वो इस दौर में मज़ीद आगे बढ़ती हुई नज़र आएगी। जैसे जैसे इंसान तरक्की कर रहा है, बहुत सारे फ़ायदे हो रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी साथ चल रहे हैं। लाइक आज से 20 साल पहले हम CDM में टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे थे, इंटरनेट के हवाले से बहुत ज़्यादा स्लो। फिर ये परवान चढ़ती हुई 2G, 3G, 4G तक आ गई, LTE तक आ गई और अब मज़ीद जो तजर्बात चल रहे हैं वो 5G टेक्नोलॉजी के हैं, जो कि बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ राय में ख़तरनाक है। बहुत ज़्यादा रेडिएशन पैदा होगी उससे और चैलेंजेस और ज़्यादा बढ़ जाएँगे, जिसमें नफ्सियाती चैलेंजेस भी होंगे, जिसमें ज़हनी चैलेंजेस भी होंगे और भी बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हैं वो आने वाले वक़्त में दिखाई दे रहे हैं। अब इस सब से निपटने के लिए जो हमारा इनटेक है, अगर हम उस पे नज़र दौड़ाएँ तो वो बहुत आप कह लें डिलीशियस है, लेकिन फ़ायदेमंद नहीं है। उसमें बहुत कुछ ऐसा है जो बहुत ज़्यादा अल्कलाइन है, बहुत ज़्यादा एसिडिक है, फ्राइड फूड्स हैं, उसके अलावा बहुत ज़्यादा तेज़ाबी ग़िज़ाएँ हैं। मतलब ये कि हमारी ज़ुबान को राज़ी करने के लिए तो उसमें बहुत कुछ है, लेकिन हमारी रूह को राज़ी करने के लिए उसमें कुछ ख़ास नहीं है।
तो अल्टीमेटली होने क्या जा रहा है कि जितना ज़्यादा हम उसी लाइफस्टाइल में रहेंगे जो हमने अपना लिया है, वो फूड जिनमें चस्का बहुत है, वो अगर हम उसी को हमने कंटिन्यू किया तो अल्टीमेटली क्या होगा कि जो बड़े बड़े चैलेंजेस आने वाले हैं उन पे काबू पाना या उनसे नबर्द आज़मा होना, या उनसे निपट पाना, वो हमारे लिए मुमकिन नहीं नज़र आ रहा। अब जब फ्यूचर के जो चैलेंजेस हैं वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं, वो बहुत ख़तरनाक हैं, वो बहुत आप कह लें डैमेजिंग हैं, तो उसमें हमें रूटीन डाइट जो है, अगर हमने उसको बेहतर बना भी लिया, कुछ हद तक तो हम उससे निपट पाएंगे, लेकिन हमें कुछ चाहिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, उनकी टक्कर का कुछ चाहिए। अगर सामने वाला बहुत ज़्यादा तरक्की कर गया है, वो बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी वाइज आगे चला गया है, उसके पास ख़तरनाक आतशी असला मौजूद है, तो आपको भी खुद को अपग्रेड करना पड़ता है। आपको जो अपना डिफेंस सिस्टम है, आपकी जो फ़ौज है, जो आपका वो इदारे हैं, वो हमारे सिस्टम्स हैं जिन लोगों ने फ़ाइट बैक करना है, जवाब देना है, अपने आप को डिफेंस करना है, बचाने की कोशिश करनी है, हमारा इम्यून सिस्टम, उसको तगड़ा करने के लिए कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हथियार चाहिए, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टूल चाहिए, कुछ ऐसा चाहिए जो मुँह तोड़ जवाब दे सके। तो उसमें नेचर ने आज से सदियों पहले से हमें बहुत सारी ऐसी डिज़ाइन भी दे दी हैं जो कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रोल प्ले कर सकती हैं हर तरह के चैलेंज में। और ये कोई कही सुनी बात नहीं है, ये मेरी खुद की बनाई हुई बात नहीं है। ऑनलाइन बहुत कुछ ऐसा मौजूद है जिसमें से कुछ झलकियाँ आज मैं आपसे शेयर करूँगा और तजर्बात भी शेयर करूँगा, जिससे आपको आइडिया होगा कि जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नेचर ने रख छोड़ा है कायनात में, फितरत में, वो हमारे मज़ीद आने वाले चैलेंजेस के लिए भी बहुत उम्दा रहेगा। अब यहाँ पे एक एग्जांपल पहले हम लोग लेंगे। आप में से बहुत सारों के पास अपनी गाड़ी होगी, कुछ लेने का प्लान कर रहे होंगे। जो लोग ले चुके हैं उनको अंदाज़ा है उसकी वक़्त का, उसकी हैसियत का, उसकी परफ़ॉर्मेंस के हवाले से वो कॉन्शियस रहते हैं। उसकी मेंटेनेंस को वो बहुत ज़्यादा मद्देनज़र रखते हैं। उसका बड़ा ख़्याल रखते हैं क्योंकि बहुत सारा पैसा लगा है उसके ऊपर। तो हम देखते हैं कि अगर आपके पास गाड़ी है तो आपको लाज़मी उसको आगे बढ़ाने के लिए, किसी भी सफ़र पे जाने के लिए पेट्रोल या डीज़ल की ज़रूरत पड़ती है। और ये ज़हन में रहे कि आप जब पेट्रोल या डीज़ल डलवाते हैं तो आप अच्छे से अच्छा फ्यूल स्टेशन जो है वो चूज़ करते हैं। अच्छे से अच्छा फ्यूल जो है वो आप उसका चुनाव करते हैं। आम फ्यूल की बजाय आप कोशिश करते हैं हाई ऑक्टेन डलवा लें, दी बेस्ट तेल जो अवेलेबल हो वो डलवा लें। इसी तरह गाड़ी को अच्छा मूव ऑन करने के लिए उसके पार्ट्स जो हैं उनके अंदर कोई डैमेज ना हो चीज़ें, इंजन अच्छा काम कर सके, रेजिस्टेंस ना हो ज़्यादा, मुख्तलिफ उसके जो पार्ट्स हैं उनके दरमियान जो आप कह लें रगड़ की जो फोर्सेस काम कर रही होती हैं वो अपना डैमेज ना पहुंचाएं, उसके लिए आप मोबाइल भी यूज़ करते हैं। और वो मोबाइल भी आप कोशिश करते हैं कि आपको मार्क हो, एक अच्छे ब्रांड का हो, जिसके बारे में आपको कुछ शक शुबा हो कि उसमें कोई गड़बड़ हो सकती है, वो अच्छा नहीं है, क्वालिटी उसकी वीक है, वो आप कभी यूज़ नहीं करते। और अगर आप तजर्बा कर बैठते हैं और वो अच्छा नहीं रहता तो आप फ़ौरन से पहले उसको चेंज करते हैं। तीसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट किसी भी गाड़ी को अच्छा रन करने के लिए आप यूज़ करते हैं वो उसका गियर ऑयल है। गियर ऑयल का मेन पर्पस तो सिर्फ गियर्स को स्मूथ रखना है, लेकिन गियर स्मूथ रहने की वजह से अल्टीमेटली आप आउटपुट ले पाते हैं अपने उस गाड़ी को एक्सेल करने के हवाले से, उसकी एक्सेलरेशन आपको अच्छी मिलती है, कोई तंगी, कोई हर्डल, कोई मुज़ाहमत का सामना आपको नहीं करना पड़ता, आप प्रॉब्लम से बचे रहते हैं और गाड़ी जो है वो एक आरामदेह, महफूज, अच्छे सफ़र में आपकी मुआवन साबित होती है। चौथी चीज़ जो पहली तीन चीज़ें उम्दा तरीन यूज़ करने के बावजूद जो आप जिसके ऊपर फ़ोकस करते हैं वो है अल्टीमेटली एक अच्छे टाइम पे जो उसकी प्रॉपर टाइमिंग है, उस पर उस गाड़ी की ट्यूनिंग। मतलब अगर कुछ अरसे का यूज़ेज से कुछ ऐसे डिपॉज़िट्स उसके अंदर आ गए हों जो कि उसकी परफ़ॉर्मेंस को मुतासिर कर सकते हों, उसकी जो वर्किंग एबिलिटी है उसको कम कर सकते हों, आपके प्लेयर को कम कर सकते हों, तो आप दिए गए टाइम पे, बताए गए टाइम पे आप बिना कोई डिले किए एक अच्छी जगह से उसको ट्यून ज़रूर करवाते हैं। उसकी सफाई-सुथराई का ख़्याल ज़रूर रखते हैं।
تاکہ آپ کا یہ جو قیمتی اثاثہ ہے وہ آپ کا ساتھ نبھاتا رہے اور فیوچر میں بھی آپ اس سے اسی طرح سروسز لے سکیں جس طرح آپ ماضی میں لے رہے تھے۔ اب بات آتی ہے خود کو مینٹین کرنے کی۔ تو اب جیسے ہم نے بات کی کہ چیلنجز بہت بڑے ہیں، سامنے جو ایشوز سر اٹھا رہے ہیں یا اٹھا چکے ہیں وہ بہت بڑے ہیں، اس کے اوپر میں بات نہیں کروں گا کس قدر وہ ہیوج ہیں، انہوں نے کیا امپیکٹ ڈال دیا ہے۔ یہاں پہ ہم نیچر کے کچھ غذاؤں کو ایک سینیریو میں دیکھیں گے کہ کس طرح یہ ہمارے لیے رول پلے کر رہی ہیں، ہمارے اوور آل کمفرٹ کے لیے، ہمارے اچھے لائف ایکسپیرینس کے لیے۔ تو سب سے پہلے جو نیچرل فوڈ ہے اسپائرولینا کیا ہے، اس کے اوپر ہم بعد میں بات کریں گے۔ یہ ہمارے لیے ایک پیٹرول یا ڈیزل کا کام کرے گا، یعنی ایک اچھا فیول کا کام کرے گا۔ وہ فیول جس کے بغیر گاڑی چل نہیں سکتی، اس گاڑی کو ہم وہاں کہہ رہے ہیں پیٹرول یا ڈیزل۔ یہاں جو ہمیں چاہیے کچھ ایکسٹرا آرڈنری، وہ فیول ہے اسپائرولینا۔ دین اگر ہم موبل آئل کی بات کریں تو ایک پھل ہے نونی، اس کا جوس جو ہے وہ ڈیشن آپ کو پرووائڈ کرتا ہے مورنزی یا مورنزائم کے نام سے۔ تو یہ ہماری باڈی موبلٹی کے لیے، ہمارے آرگنس کی دی بیسٹ موبلٹی کے لیے ایک بہت اچھا موبل آئل کا کام کرے گا، اور الٹیمیٹلی ہم اپنی فٹنس جو ہے وہ اس کو مینٹین رکھیں گے اور پرفارم کریں گے اپنے جو ٹارگیٹس ہیں ان کو اچیو کرنے میں۔ اگر ہم گیئر آئل کی بات کریں تو لائنز مین ایک بہت عمدہ گیئر آئل ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ ہمارے اوور آل باڈی فٹنس کو گیئر اپ کرتا ہے، ہمارے اسٹیمنا کو گیئر اپ کرتا ہے، اور الٹیمیٹلی ہم بہت اچھا پرفارم کر سکتے ہیں اپنی سوشل زندگی میں، اپنی آفیشیل زندگی میں، ہر لحاظ سے ہم لوگ ایکسیل کر سکتے ہیں، آگے بڑھ سکتے ہیں اسموتھلی۔ اب تین چیزیں بہت اچھی اگر ہم نے لے بھی لیں تو بھی چوتھی ٹیوننگ کا ہمیں خیال رکھنا پڑے گا، کیونکہ بہت سارا فضول چیزیں ایسی ہوں گی جو ہمارے جسم میں جا رہی ہوں گی۔ تو الٹیمیٹلی اس کو ٹیون کرنے کے لیے کچھ ایسا چاہیے جو کہ بہت امیزنگ ہو، جو اس کو اس ٹیوننگ کو کمپلیٹلی کور کر سکے۔ تو اس کے لیے گینوڈرما مشروم جو ہے یہ قدرت کا ایک دیا ہوا بہت زبردست تحفہ ہے۔ اب ہم تھوڑا سا اسپائرولینا کی چند خوبیوں کو دیکھیں گے۔ اوور آل تو اگر ہم دیکھیں تو یہ ٹاپکس اس قدر بڑے ہیں کہ پورا ویبینار ان کے اوپر الگ الگ ہو سکتا ہے۔ اسپائرولینا کو ہم نے کنسیڈر کیا ہے بطور فیول، بطور پیٹرول۔ تو جب بھی ہم پیٹرول ڈلوانے کی کوشش کرتے ہیں اپنی گاڑی میں تو ہم دی بیسٹ کی کوشش کرتے ہیں۔ پاکستان میں نارمل فیول جو دستیاب ہوتا ہے وہ 92 رون ہوتا ہے، تو میں نے یہاں اس کو تشبیہ دی ہے اسپائرولینا کو 110 رون سے۔ 110 رون سے کیوں دی ہے؟ 95 رون وہ تیل ہے جس کو پاکستان میں ہائی آکٹین کہا جاتا ہے، 98 رون پاکستان میں نہیں اویلیبل، 100 رون سنگاپور اور دیگر ملکوں میں اویلیبل ہوتا ہے، 110 جو ہے یہ آسٹریلیا اور چند ایک دیگر ممالک میں اویلیبل ہوتا ہے۔ تو میں یہاں پہ اسپائرولینا کو، جو ڈیسن اسپائرولینا ہے، اس کی معیار کی وجہ سے، اس کی آؤٹ پٹ کی وجہ سے، اس کے ریزلٹس کی وجہ سے، اس کی کوالٹی کی وجہ سے میں اس کو 110 رون کہوں گا۔ میں اس کو 92 یا 95 یا 98 100 رون نہیں سمجھتا۔ یہ بہت اعلیٰ فیول ہے ہمارے باڈی کے لیے، ہماری فٹنس کے لیے، ہماری ڈیلی ویل بینگ کے لیے۔ اب اس میں موجودہ دور کا جو انسان ہے وہ بہت جلدی میں ہے، اس کے پاس ٹائم نہیں ہے اچھی چیزوں کے لیے، فضول چیزوں کے لیے بہت ٹائم ہے اس کے پاس۔ تو الٹیمیٹلی وہ کوشش کرتا ہے کہ کچھ ایسا ہو جو سب جلدی میں ہو جائے۔ تو اسپائرولینا ایک ایسا فوڈ ہے جو کہ کمپلیٹ ریڈی فوڈ ہے، اس کو پکانے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو فرائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو اوون میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو کوئی اسٹوریج کے حوالے سے بہت زیادہ ٹینشن کی بات نہیں ہے، کاٹنے واٹنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ایک ریڈی فوڈ ہے جو کہ جسٹ پانی کے ساتھ نکلا جا سکتی ہے، یا ویسے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، یا آپ کسی اور ڈائٹ کے اندر شامل کر کے لینا چاہیں تو بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اور امیزنگ چیز یہ ہے کہ یہ ریپڈ ڈائجیشن رکھتا ہے، یعنی جلدی absorb ہو جاتا ہے ہمارے باڈی میں۔ تو الٹیمیٹلی ایک اچھا فوڈ جو ہے، ایک نیچرل فوڈ، آرگینک فوڈ، اساسی غذا، وہ ہمارے جسم کو کوئک بیسس پہ مل سکتی ہے جب بھی ہم چاہیں۔ اب یہ کیوں امیزنگ ہے، کیوں ہمارے لیے ایک اچھا فیول ثابت ہو سکتی ہے؟ کیونکہ یہ خزانہ ہے وائٹامنس کا، منرلز کا، پروٹین کا، کچھ اسینشیل کاربوہائیڈریٹس کی فارمز کا۔
कॉम्प्लेक्स फॉर्म्स का, उसके अलावा एसेंशियल फैटी एसिड्स का, सैकड़ों के हिसाब से अज्जा इसके अंदर मौजूद हैं जो कि हमें बहुत आप कह लें मुनासिब पैसों में, बहुत मुनासिब वे में क्विक रिलीफ दे सकते हैं, फ़ायदा दे सकते हैं, और हमें लॉन्ग टर्म जो हमारी वर्किंग एबिलिटी है उसको भी बरकरार रख सकते हैं। अब एक और जो मसला दुनिया भर में सर उठा चुका है वो है मेल न्यूट्रिशन। मेल न्यूट्रिशन क्या है कि अच्छी चीज़ों की किल्लत हमारे जिस्म को हो रही है और बुरी चीज़ों की ज़्यादती हो रही है। तो अल्टीमेटली वो जो अच्छी चीज़ों की किल्लत है, ग़िज़ाई किल्लत जो है, वो किसी न किसी पैराए में सामने आती है और हम बीमारी की तरफ चले जाते हैं, हम फ़िटनेस से अनफ़िट की तरफ चले जाते हैं, और किसी का कद छोटा रह जाता है, किसी का वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, किसी का बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, किसी के बाल गिरने लगते हैं, किसी की बिनाई कमज़ोर होती है, किसी के नाखून में प्रॉब्लम आ जाता है, जिल्द में प्रॉब्लम आ जाता है, ऑर्गन्स वीक होने लगते हैं, स्टेमिना वीक होने लगता है। तो ये जो मेल न्यूट्रिशन है ये एक बड़ा चैलेंज है मुख्तलिफ ममालिक के लिए, जिसमें पाकिस्तान भी मौजूद है। 50% के करीब पाकिस्तान की जो आबादी है वो मेल न्यूट्रिशन का शिकार है, उसमें अमीर भी हैं, गरीब भी हैं, तमाम तरह के लोग इसके अंदर शामिल हैं। अब एक और चीज़ जो इसके अंदर अच्छी है वो ये कि डीएक्सएन का प्रोडक्ट जो है वो आपको तमाम का तमाम बहुत अफोर्डेबल प्राइसेस में मिलता है। मतलब अगर आपको स्पायरुलिना इस्तेमाल करना है, एक पाव फल सब्जियों के इक्वल आपको बेनिफिट चाहिए, तो एक टैबलेट आपके लिए काफ़ी रहेगा। 15 रुपये में आपको कॉस्ट कर रहा होता है। अगर आपको हाफ केजी न्यूट्रिएंट्स चाहिए फलों के, सब्जियों के, तो आपके लिए 2 टैबलेट्स काफ़ी हैं। 30 रुपीज़ में आप अपना टाइम एक वक्त की सर्विंग ले सकते हैं। इसी तरह अगर आप इसको वाइस वर्सा आप बढ़ाते जाएँ, तो जितनी आपकी ज़रूरत है, आपकी नीड आप समझते हैं, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अक्सर लोग उनका ये क्लेम होता है कि चूँकि ये महँगा है तो फिर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो महँगा उन लोगों के लिए है जो कि बड़े मसाइल का शिकार हैं, जहाँ उनको बताया जाता है कि आपको 1, 2, 4 टैबलेट्स काफ़ी नहीं रहेंगी, आपको ज़्यादा इस्तेमाल करना है। तो कोशिश करें कि वो वक़्त आने से पहले, यानी इसको प्रिवेंटिव फूड के तौर पे, प्रिवेंशन के तौर पे इस्तेमाल में रखा जाए। प्रिवेंशन में जब आप लेंगे तो आपको बहुत बड़ी डोज़ की ज़रूरत नहीं है। आप कम डोज़ से भी अपने आप को फिट रख सकते हैं। लेकिन अल्टीमेटली अगर आप मसाइल का शिकार हो गए, तो फिर आपको थोड़ा अच्छा मुनासिब डोज़ लाज़मी ज़रूरत पड़ता है। मुख्तलिफ इदारे क्या कुछ कह चुके हैं स्पायरुलिना बारे। WHO जो है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, वो स्पायरुलिना को रूए ज़मीन पे मौजूद बेहतरीन ग़िज़ा मानता है। इसी तरह जो इदारा बराए खुराक है WHO का, वो इसको 1974 में मुस्तकबिल की बेहतरीन खुराक कह चुका है। नासा जो है वो लंबे वक्त के खलाई मिशंस के लिए इसको एक अच्छी ग़िज़ा मानता है, कॉम्पैक्ट फूड मानता है, मुकम्मल ग़िज़ा मानता है कि जिसके इस्तेमाल से ओवरऑल फिटनेस जो है वो बरकरार रखी जा सकती है। IIMSAM इदारा है जो कि मेल न्यूट्रिशन के हवाले से बनाया गया है। ये बुनियादी तौर पे हुकूमतों के माबैन एक इदारा है जो कि स्पायरुलिना को समझने और आम करने के लिए एक इदारा WHO की तरफ से खड़ा किया गया है। AARP जो है, अमेरिकन एसोसिएशन ऑफ रिटायर्ड पीपल, ये उन तमाम बुज़ुर्गों के लिए एक बहुत अच्छा फूड मानता है इसको, जो अपने आखिरी साल जो है वो सेहतमंद गुजारना चाहते हैं, वो अपना बुढ़ापा अच्छा गुजारना चाहते हैं। FDA भी जो है इसको एक महफूज और ज़बरदस्त ग़िज़ा मानता है। अब हम आते हैं हमारा दूसरा प्रोडक्ट, दूसरा फूड, नूनी, जो एक फल है, उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ मैंने उसको रखा है बतौर मोबिल ऑयल, यानी मोबिलिटी के लिए बहुत अच्छा रहेगा हमारे लिए। सबसे पहले तो एंजाइम क्या है उसको हम समझ लेते हैं। एंजाइम कुछ ऐसे आप कह लें नेचुरल केमिकल्स हैं, कुछ ऐसे अज्जा हैं जो कि कैटलिस्ट का काम करते हैं, यानी हल्लाशेरी देने का काम करते हैं, मुख्तलिफ अफ़ाल को बेहतर करने का काम करते हैं, खुद को तब्दील किए बिना। अब ये जो एंजाइम्स हैं, ये हमारे जो मुख्तलिफ केमिकल रिएक्शन चल रहे होते हैं जिसमें, उनके लिए बहुत ज़रूरी हैं। और जब हम बहुत ज़्यादा जदीद दौर की ग़िज़ा खाते हैं, फ्राइड फूड्स खाते हैं, एसिडिक फूड्स खाते हैं, तो अल्टीमेटली क्या होता है कि हम एंजाइम्स की कमी का शिकार होते चले जाते हैं। तो साइंस ने उसके लिए एक कदम आगे बढ़ के क्या किया है, प्रोबायोटिक्स, कुछ ऐसे एंजाइम जूसेस बना लिए हैं कि पहले आप सारी फजूल ग़िज़ाएँ खाओ,
اور اس کے بعد جو ہے وہ انزائم رچ جوسز ٹرائی کرو. تو یہاں پہ ایک نیچرل پھل کی ہم بات کر رہے ہیں جو کہ انزائم کا سپر سٹور ہے, سپر مارکیٹ ہے. 101 انزائم اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آلریڈی رکھ چھوڑے ہیں, جو وائٹامن, منرل اور دیگر اجزاء ہیں وہ اس کے علاوہ ہیں. تو اب جب یہ انزائمز ہمارے باڈی میں جاتے ہیں تو الٹیمیٹلی یہ بہت زبردست رول پلے کرتے ہیں. وہ سموتھنس لے کے آتے ہیں جو کہ کسی بھی پرسن کی خواہش رہتی ہے. وہ سموتھنس ہمارے باڈی آرگنز کے درمیان بھی ہمیں ملتی ہے. وہ سموتھنس جو ہے وہ مختلف فنکشنز کے درمیان بھی ملتی ہے. وہ ہماری ڈیلی جو ورکیبلٹی ہے اس میں بھی ہمیں ملتی ہے. اور اس کے پیچھے ایک بہت بڑا رول جو ہے نونی میں جو انزائم موجود ہیں ان کا رہتا ہے. اب یہی انزائم جو ہیں یہ مختلف بے اعتدالیاں یا آپ کہہ لیں کچھ ڈسٹربنسز جو آ چکی ہیں باڈی میں, کچھ افعال اوپر نیچے ہو چکے ہیں, مختلف ایشوز سر اٹھانے لگے ہیں یا اٹھا چکے ہیں, ان سب میں ایک منصف کا رول پلے کرتی ہیں یہ انزائم. ان عدم توازن کو توازن میں لاتے ہیں, یعنی کہ ہر جو بھی گڑبڑ ہو رہی ہے اس کے جو روٹ کاز ہے اس کو ختم کرتے ہوئے چیزوں کو بیلنس کرنا شروع کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے یہ ایک زبردست نیچرل پین کلر کا رول بھی پلے کرتا ہے. انرجیسک خوبی ہے اس کی یہ, اور مختلف طرح کے پین, خاص کر کینسر کے پین میں بھی یہ بہت عمدہ رول پلے کرتا ہے. ریپڈ ڈائجیشن ہے, یعنی جسٹ ایک جوس کی فارم میں ڈیسر آپ کو پرووائڈ کر رہا ہے. آپ پیور حالت میں استعمال کرنا چاہیں ویل اینڈ گڈ, ادروائز آپ اس کو ایک گلاس پانی اس کے اندر حل کریں اور استعمال کریں. اور ریزلٹس مختلف کیسز میں بہت زیادہ کوئکر آپ کو ملتے ہیں. لائک اگر کسی کو معدے میں پین ہو رہا ہے اور وہ اس کا ایک ڈرنک استعمال کرتا ہے, ایک گلاس بنا لے, اس میں اس کو فوری ریلیف مل جائے گا. اسی طرح اگر باڈی ہیٹ کے اوپر اس کا بہت اچھا کام ہے. تو اگر کسی کو شدید بخار ہوا ہے اور بخار اتر نہیں رہا اور اگر ساتھ میں پین بھی ہیں تو دونوں صورتوں میں یہ بہت اچھا کام کرے گا اور بڑا کوئک کام کرے گا. صرف کیا ہے کہ وہ چونکہ کنڈیشن ایسی ہے کہ وہ سامنے والا ان ایزی فیل کر رہا ہے تو تھوڑا ڈوز کو مزید بہتر کر لے, وہ 2 ٹی اسپون کی بجائے 4-5 کر لے, اپنے بجٹ کے مطابق یا ضرورت کے مطابق اس کو بہتر کر سکتا ہے. اب اس میں جو خوبیاں ہم دیکھتے ہیں, سب سے پہلے تو یہ چند ایڈاپٹوجن فوڈز میں سے ایک ہے. ایڈاپٹوجن وہ غذائیں ہیں جو کہ پورے جسم کے مختلف ڈیمیجز, مختلف عدم توازن کو توازن میں لانے کی خوبی رکھتی ہیں, اور کوئی بھی ایج گروپ کا جو شخص ہے وہ اس کو استعمال کر سکتا ہے. دوسرے نمبر پہ یہ بھی الکلائن فوڈ ہے. ذہن میں رہے کہ ڈیسن جو بھی پروڈکٹس آپ تک پہنچا رہا ہے وہ تمام کی تمام الکلائن فوڈز ہیں. دین تیسری جو بڑی زبردست خوبی ہے اس پھل میں وہ یہ کہ ایک زبردست اینٹی آکسیڈنٹ ہے. اینٹی آکسیڈنٹ بنیادی طور پہ وہ غذائیں ہیں, وہ ایلیمنٹس ہیں جو کہ جسم کے اندر فری ریڈیکل جو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں, یعنی آکسیجن کے اکیلے مالیکیول, بچھڑے ہوئے مالیکیول, یا آپ کہہ لیں بے لگام گھوڑے جو ہیں ہمارے جسم میں آکسیجن کے, وہ جو اندر گڑبڑ مچا رہے ہوتے ہیں یہ ان کو جا کے سارٹ آؤٹ کرتے ہیں, اس معاملے کو حل کرتے ہیں, ان کو آکسیجن فراہم کر کے ان کی یہ جو ڈیمیج ہے اس کو ختم کر دیتے ہیں. تو الٹیمیٹلی یہ ایک زبردست اینٹی آکسیڈنٹ ہے. اسی طرح لو گلائسیمک انڈیکس کی وجہ سے یہ شوگر کے جو متاثرہ لوگ ہیں ان کے لیے ایک بہت اچھے فوڈ ہے. انرجیسک خوبیوں کی وجہ سے یہ مختلف طرح کے پین جو جسم میں سر اٹھا رہے ہوتے ہیں کسی سوزش کی وجہ سے یا کسی اور پرابلم کی وجہ سے, اس میں بہت اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں. جسم کا جو موئسچر ہے اس کو نارمل رکھنے میں اس کا بہت اہم کردار ہے. اسی طرح مدافعتی نظام کو ماڈولیٹ کرنا, یعنی کسی بھی وجہ سے اگر وہ کم کام کر رہا ہے یا کسی گڑبڑ کی وجہ سے وہ بہت زیادہ ایکسیس کام کر رہا ہے, دونوں صورتوں میں یہ کام آئے گا اور الٹیمیٹلی سامنے والا جو ہے وہ اس سے مستفید ہوگا. جو ہم نے پہلے بات کی کہ یہ موبلٹی کو اچھا کر دے گا, ہمارے باڈی کی جو پرفارمنس ہے اس کو موبلائز کر دے گا, اس کو اعتدال میں لے آئے گا. اب عام طور پہ جو یوزز میں لیا جاتا ہے نونی, اس میں ڈائجسٹو نظام کے مختلف مسائل ہیں جن میں ڈائریا ہے, مختلف بیکٹیریاز جو آنتوں میں پلتے ہیں اس حوالے سے یوز کیا جاتا ہے. نظام ہاضمہ کی خرابی کے لیے یوز ہوتا ہے. مختلف طرح کے السرز جو کہ معدے وغیرہ میں ان میں یوز ہوتا ہے. ہڈیوں کے مسائل جن میں گنٹھیا ہے, اس کے علاوہ کڑل وغیرہ پڑنا جس کو ہم کرائمس بھی بولتے ہیں, اس میں بھی یوز ہوگا. اسکن کے مختلف ایشوز میں بہت عمدہ رہے گا. انٹرنل ڈس آرڈر جس میں بڑے ایشوز ہیں, شوگر ہے, بلڈ پریشر ہے, دیگر مسائل ہیں, بخار ہیں, سر درد ہیں, ان میں بہت اچھا رہے گا.
उसके अलावा जेंडर स्पेसिफिक इश्यूज़ में ये बहुत अच्छा रहेगा, खासकर ख़वातीन के जो इश्यूज़ हैं उनमें ये बहुत अच्छा काम करता है। मज़ीद उसके अलावा बहुत सारे फ़वाइद इस फल से मंसूब हैं, जो कि आप जितना आप इसको स्टडी करते चले जाएंगे आप हैरान परेशान होते जाएंगे कि एक ग़िज़ा को किस तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे मसाइल के लिए नवाज रखा है। और अमेजिंग चीज़ एक और कि अपनी एंटीऑक्सीडेंट खूबियों की वजह से, अपनी अल्कलाइन नेचर की वजह से, अपने बहुत ज़्यादा एंजाइम्स की वजह से ये बुढ़ापे को, एजिंग को, झुर्रियाँ पड़ने को, हमारे ऑर्गन्स के डाउनफॉल को, उस चीज़ के ऊपर भी बहुत अच्छा इम्पैक्ट डालता है और अल्टीमेटली हम फिटनेस की तरफ, हम जवानी की तरफ, अपनी अल्टीमेट खूबसूरती की तरफ जो है वो कदम बढ़ाते हैं। नेक्स्ट हमारा प्रोडक्ट है लायंस मैन। इसको मैंने यहाँ रखा है बतौर गियर ऑयल। ये गियर अप करता है हमारी ओवरऑल फिटनेस को। लायंस मैन इसको नाम ही इसलिए दिया गया क्योंकि इसकी जो आउटलुक है वो बब्बर शेर जो है उसकी गर्दन के बालों से मुशाबे है। तो नेचर ने फितरत में बहुत सारी निशानियाँ छोड़ रखी हैं। ग़िज़ाओं की जो आउटलुक है, जो उसकी अंदरूनी लुक है, उसकी वजह से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सी ग़िज़ा किस एरिया में ज़्यादा अच्छी रहेगी। अगर आप अखरोट की बात करें तो वो दिमाग के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप गाजर को काट के देखें तो वो हमारी आँखों से मुशाबे उसका इंटरनल लुक है, तो हमारी आँखों के लिए बहुत अच्छी है। इसी तरह और भी बहुत सारी ग़िज़ाओं में आपको आइडियाज़ मिलते हैं। तो लायंस मैन एक ऐसा मशरूम है जो कि आपको ऐसी फ़िटनेस देगा जो बहुत ज़बरदस्त होगी, बटरी फ़िटनेस होगी। यानी आप बहुत सारे मसाइल के साथ जैसे आप ज़िंदगी गुज़ार रहे होते हैं, उनसे आप बच जाते हैं। अब इसमें आपके जो नर्व्स हैं वो बहुत ज़बरदस्त रहेंगे, क्योंकि ये नर्व टॉनिक है। ये मशरूम जो अल्लाह तबारक व तआला ने तरतीब दिया, ये हमारे नर्व्स के लिए है, ये हमारे आसाब के लिए है, ये हमारे मस्कुलर सिस्टम के लिए है। इसके इस्तेमाल से आप ज़बरदस्त डिसीजंस ले पाते हैं। आपकी प्रोग्रेस बहुत अच्छी होती है, डेली आपकी जो लाइफ है वो बहुत ज़बरदस्त होती है। थकान से आप बच जाते हैं जो कि इस दौर का एक बहुत बड़ा इशू है। और अल्टीमेटली जब आप फिट रहते हैं तो आप जो भी चैलेंजेस हैं उनको अच्छे अंदाज में, खुशकुन अंदाज में आप नबर्द आज़मा हो सकते हैं, उनसे निपट सकते हैं। अब इसमें इसके इस्तेमाल से चूँकि आपको बहुत सारा आपके जो तमाम अज़ाए रईसा हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो रहे होते हैं, तो आप 5 गियर फॉरवर्ड परफॉर्मेंस आप पाते हैं। यानी कोई रिवर्स गियर नहीं, आप आगे की तरफ बढ़ें, अपने टारगेट्स को अचीव करें, फिट रहें, जो भी चैलेंजेस हैं इंशाल्लाह आप उनको ज़बरदस्त अंदाज में ओवरकम कर सकते हैं। यहाँ पे चंद एक के ऊपर मैं रोशनी डालूँगा। एक लिंक भी यहाँ दिया गया है जहाँ से मैंने ये चंद एक इसकी खूबियाँ नोट की हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी वहाँ खूबियाँ मौजूद हैं और अच्छी चीज़ ये है कि इस लिंक पे जो खूबियाँ बताई गई हैं उनसे रेलेवेंट रिसर्च आर्टिकल्स का भी हवाला वहाँ मौजूद है। अगर आपको इन्हीं से रेलेवेंट रिसर्च देखना हो तो आप उसके ऊपर क्लिक करके उसको भी अलग से ओपन करके देख सकते हो। तो सबसे पहले जो लायंस मैन है ये आपकी दिमागी जो ताकत है उसको बहुत ज़बरदस्त बनाता है, नर्व्स को रीजनरेट करता है, अल्जाइमर और पार्किंसन जैसे मसाइल से बचने में भी मुआविन है। और अगर खुदा न खास्ता इस तरह के डैमेजेस आ चुके हैं तो रेगुलर इस्तेमाल से आप उनमें बेहतरियाँ पा सकते हैं। स्विंगिंग मूड के लिए ये बहुत अच्छा है। आजकल एक बड़ा जो इशू हमारे साथ चल रहा है वो ये कि हम लोग स्टेबल नहीं हैं, हम लोग का जो मूड है वो ऊंच नीच का शिकार रहता है। तो अल्टीमेटली हम जो है बहुत सारे डिसीजंस अच्छे नहीं ले पाते, बहुत सारे इश्यूज हो जाते हैं। नर्व रीजनरेशन वाली जो खूबी है ये ना सिर्फ हमारे दिमागी मसाइल में काम आएगी बल्कि हमारा जो बैकबोन है उसमें बहुत सारे लोगों को डैमेजेस आ रहे होते हैं वेट की वजह से या किसी एक्सीडेंट की वजह से। तो उनमें भी इंटरनली अगर कोई ऐसा इंजरी है उसको रिकवर करने में इसका अच्छा किरदार देखा गया है। उसके अलावा इम्यून सिस्टम जो आज का एक बहुत बड़ा हॉट टॉपिक है। पहले इम्यून को कोई नहीं जानता था, आज हर बंदा जानता है। तो इम्यूनिटी जो है, जो हमारे वाइट सेल्स हैं जो जिस्म में अल्लाह तबारक व तआला ने एक पूरा निज़ाम रखा है किसी भी इन्वेडर्स को हमलावर से निपटने के लिए, उसको इम्यून सिस्टम कहा जाता है। तो जो हमारा इम्यूनिटी है ये उसको बहुत आउट क्लास बनाता है। हमारे तमाम जब ऑर्गन्स फिट काम कर रहे होंगे, हमारा ओवरऑल स्टेमिना अच्छा होगा,
ہمارا میدا، آنتیں، ہمارا دیگر آرگنز، ہمارے پٹھے اسٹرانگ ہوں گے، دماغی طور پہ ہم اسٹرانگ ہوں گے، تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا کہ امیونٹی جو اس کا رسپانس بہت اچھا ہوگا. ریسرچز آپ کو جو لنک دیا گیا اس کے اوپر مل جائے گی. ایک اور اچھی چیز اینٹی انفلیمیٹری رول ہے اس مشروم کا کہ یہ کسی بھی طرح کی انفلیمیشن میں اچھا کام کرتا ہے. انفلیمیشن کیا ہے؟ سوزش یا سوجن، اس کو انفلیمیشن کہا جائے گا. اب یہ کسی بھی طرح I think there is some internet issue with Mr. Arif. He will continue again.
There is some internet issue with Mr. Saleh Arif. He is trying to connect again.
सौले साहब आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी बिल्कुल आ रही है नबील भाई, मेरी आ रही है? काइंडली, जी जी बिल्कुल आ रही है, काइंडली जो है इसको कंटिन्यू करें प्लीज, ठीक है? ओके। ठीक ठीक है, ओके। इसको यस, जी हो गया, जी जी बिल्कुल हाँ कंटिन्यू करें प्लीज आप। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम अगेन, माज़रत के साथ इंटरनेट प्रॉब्लम की वजह से हमें दोबारा से स्टार्ट लेना पड़ रहा है। दोस्तों हम बात कर रहे थे लाइंस मैन के हवाले से। तो एक गियर ऑयल का काम कैसे करेगा, हमें गियर अप कैसे करेगा, क्योंकि ये मशरूम इसको अल्लाह तबारक व तआला ने डिज़ाइन किया है हमारे नर्व्स के लिए, हमारे नर्व्स की रीजनरेशन के लिए, हमारे आसाब की नशोनुमा के लिए, उनकी फिटनेस के लिए, उनको मेंटेन रखने के लिए। तो अल्टीमेटली क्या होगा कि एक ऐसा मशरूम जो कि नर्व्स सेंट्रिक है, जब वो काम करेगा तो हमें जो नर्व्स हैं, हमारा आसाब हैं, हमारी याददाश्त है, हमारे डिसीजंस हैं, वो बहुत सुपर डुपर मिलेंगे। हमारी प्रोग्रेस जो है वो डेली प्रोग्रेस जो है, डेली परफॉर्मेंस है वो बहुत आउट क्लास होगी। थकान से हम बचे रहते हैं, और उसके अलावा जो हमारा प्लेयर है, जो एक क्वालिटी लाइफ है वो मेंटेन रहती है, और अल्टीमेटली हम 5 गियर फॉरवर्ड जो है वो जाते हैं, और कोई रिवर्स गियर जो है इश्यूज रेलेवेंट वो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं होता हमारे साथ। जो रिसर्च बेस्ड चंद एक खूबियाँ हैं वो मैं यहाँ शेयर कर रहा हूँ आपसे, लिंक यहाँ मौजूद है। सबसे पहले तो ब्रेन फंक्शनिंग के लिए बहुत उम्दा है, अल्जाइमर है, पार्किंसन है, मूड की स्विंगिंग है, उसके लिए बहुत अच्छा काम करता है। तो अल्टीमेटली ब्रेन पावर जिसको भी चाहिए, जिसको स्ट्रॉन्ग रहना है, डिसीजन अच्छे लेने हैं, परफॉर्मेंस कंसिस्टेंट चाहिए, उसके लिए बहुत उम्दा है। नर्व रीजनरेशन की बात जहाँ तक है, तो दिमागी तौर पर भी ये काम करेगा। उसके अलावा बैकबोन के हवाले से अगर किसी के साथ कुछ इश्यूज हैं, कोई नर्व इंजरी है, उसमें भी ये काम बहुत अच्छा करता है। इम्यूनिटी का इशू आज के दौर का है, हम एक वायरल जंग में हैं, और उस जंग से निपटने के लिए हमें इम्यूनिटी को बहुत स्ट्रॉन्ग रखना है। तो इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग रहती है जब हमारा ओवरऑल तमाम ऑर्गन्स अच्छा काम कर रहे हों, वो इम्यूनिटी के ऊपर खुद से कोई बुरा इम्पैक्ट ना डाल रहे हों। तो अल्टीमेटली जो भी इन्वेडर आएगा उसको हमारा इम्यून सिस्टम बहुत अच्छे अंदाज में संभाल लेगा, हर हमलावर को, और उसको एक अच्छा ज़बरदस्त ताबड़तोड़ जवाब मिलेगा। सोजिश की अगर हम बात करें तो लगभग 50 से ज़ायद बीमारियां हैं जो सोजिश रेलेवेंट हैं, जो सूजन रेलेवेंट हैं, हमारे जिस्म में होती हैं, पैदा होती हैं और हमें तंग करती हैं। तो ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी रोल रखता है, यानी किसी भी सोजिश को नॉर्मल करने में बहुत अच्छा किरदार है इसका। देन हमारी जो कार्डियोवैस्कुलर और मेटाबॉलिक हेल्थ है, यानी हमारा कोलेस्ट्रॉल है, हमारा सर्कुलेशन है ब्लड की, और दीगर उससे रेलेवेंट इशूज़ हैं, ये उनको बहुत अच्छा संभालता है, उनको फिट रखता है। शुगर की अगर हम बात करें तो उसको नॉर्मलाइज करने के हवाले से लोगों पे इसका अच्छा रोल की रिसर्चेज हमें मिलती हैं। उसके अलावा शुगर की वजह से होने वाले मसाइल, जिसमें खासकर पट्ठों के मसाइल, कमज़ोरियाँ, दर्दें वगैरह, उसमें हमें रिसर्चेज मिल जाती हैं। गट हेल्थ की अगर हम बात करें तो मैदा आंतों के निज़ाम को ये बहुत अच्छा संभाल लेता है, मुख्तलिफ तरह के अल्सर्स को ये भरने में बहुत उम्दा है। एच पाइलोरी एक बैक्टीरिया है जो कि हमारे आंतों को, हमारे मैदे को डिस्टर्ब कर रहा होता है, और धीरे धीरे उसको अल्सर ज़्यादा कर रहा होता है, और मेजॉरिटी लोगों में ये पॉजिटिव होता है। इसको ये नेगेटिव करने की कोशिश करता है, उसको, उसकी ग्रोथ ख़त्म करता है, और उसमें बहुत अच्छा रोल है इसका। देन लिवर फंक्शनिंग को ये बहुत ज़बरदस्त संभालता है, लिवर के जो डैमेजेस आजकल आ रहे हैं उनको ये संभालता है। देन थकान की अगर हम बात करें तो उसमें चूँकि ये नर्व्स को स्ट्रॉन्ग बनाएगा, मेंटली स्ट्रॉन्ग बनाएगा, आपके पट्टों को स्ट्रॉन्ग बनाएगा, तो आप थकान से बचते हैं। हेल्थी एजिंग होगी, यानी कि जो हमारा ऐसे फासिल मादे जो हमारे खलियात को ख़त्म कर रहे होते हैं, उनकी प्रोडक्शन को कम करते हुए हमारी जो झुर्रियाँ पड़ना है, जो बुढ़ापा है, ऑर्गन्स का नीचे जाना है, डाउनफॉल है, उसको ये रोकता है, उसको स्टेबल बनाता है। देन इसमें बोन डेंसिटी के वाले से ये बहुत अच्छा है, हड्डियों की जो थिकनेस है, जो कसाफत है, जो उनका आप कह लें एक ताकत है, ये उसको मेंटेन रखने की कोशिश करता है, उनको खोखला होने से बचाने की कोशिश करता है। और एक अमेजिंग खूबी एचआईवी में भी देखी गई, और दीगर इस तरह के वायरल अटैक्स में देखी गई, हेपेटाइटिस वगैरह में, वो इसकी एंटी वायरल एक्टिविटी है, यानी ये किसी भी तरह के वायरस का मुकाबला करने में आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। नेक्स्ट जो मशरूम है हमारे पास ट्यूनिंग हमें देता है, वो है गैनोडर्मा। डिटॉक्सिफायर है, हमारे जिस्म से हर तरह का कचरा बाहर निकालने की खसूसियत रखता है, हमें फिटनेस देता है, हमारे ऑर्गन्स को ट्यून अप करते हुए, सफाई करते हुए, क्लेंजिंग करते हुए, तो अल्टीमेटली हम बेहतरी की तरफ आते हैं, और एक अल्टीमेट जो परफॉर्मेंस है उसका एंजॉय करते हैं हम लोग। अब यहाँ पे विकिपीडिया पे अगर आप जाते हैं तो आप इसका माजी वहीद चेक कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा पुराने दौर में क्या
لوگ سمجھتے تھے اس کے بارے میں. تو لنگزی کے نام سے آپ وہاں سرچ کریں گے, اس کا چائنیز نیم ہے. اس زمانے کے لوگ اس کو روحانیت کی حامل مانتے تھے, مقدس مانتے تھے, پراسرار کہتے تھے, ہائیلی ایفیکیشیس مانتے تھے, بھرپور کارکردگی دکھانے والی. ان کا یہ ماننا تھا کہ جس گھر میں یہ مشروم ہوگا اس گھر میں بیماری نہیں آئے گی, اس میں پیسے کی کمی نہیں آئے گی. لگ بھگ 2000 سال سے ادویاتی استعمال بھی ہو رہا ہے. اس کو زمانے کے لوگ آب حیات مانتے تھے کہ اس کو استعمال کرنے والے کو موت نہیں آئے گی. کیوں ایسا سوچتے تھے؟ کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ بیماری سے ہی موت آتی ہے, بیماری نہیں ہوگی تو موت نہیں آئے گی. اب اپنی چونکہ نایاب تھی, بہت زیادہ مشکل سے ملتی ہے نیچر میں, تو یہ بادشاہوں کی دسترس میں ہی تھی, اور اسی وجہ سے اس کو کنگ آف دا فروٹس کہا جاتا ہے اور فروٹ آف دا کنگز کہا جاتا ہے. اس کو آج ڈیکسن جیسا ادارہ آپ تک کس طرح پہنچا رہا ہے, کیونکہ یہ خود کلٹیویٹ کرتا ہے اپنے فارم ہاؤس میں ملائیشیا کے اندر, اور پھر یہ پوری دنیا کو ایکسپورٹ کرتا ہے. اب یہاں پہ اسلامک نقطہ نگاہ اگر ہم دیکھنے کی کوشش کریں, طب نبوی میں پورا ایک چیپٹر آپ کو ملے گا قماح کے نام سے, جس میں کنبیوں کے فوائد موجود ہیں, آفسدوں کے فرمان موجود ہیں, واقعات موجود ہیں. وہاں آپ کو پتہ چلے گا کہ منو سلوہ میں کنبی موجود تھی. منو سلوہ کیا تھا؟ ایک کچھ تیار غذاؤں پہ مشتمل مجموعہ تھا جو اللہ تبارک و تعالیٰ بنی اسرائیل قوم پہ نازل فرمایا کرتے تھے, اور وہ اس کا استعمال کرتے تھے. آپ ان کا فرمان موجود ہے صحیح بخاری شریف, صحیح مسلم شریف میں طب نبوی کے حوالے سے, کہ کھمبی من کی ایک قسم ہے اور اس کا پانی آنکھ کے لیے شفا ہے. اب اس زمانے میں شوگر, کینسر, ہیپاٹائٹس, کورونا یہ سب ہوتا نہیں تھا. اگر ہوتا تو شاید اس کی بھی حدیث مبارکہ مل جاتی ہمیں, تو ہمیں ایک آئیڈیا مل جاتا ہے طب نبوی سے بھی. اب ہم آتے ہیں جدید دور کی ریسرچز کے حوالے سے, کہ آج کا انسان ہے, جو سائنسدان ہے, جو سائنس ہے, وہ کیا کہتی ہے اس کے بارے میں. تو پب میڈ ایک بہت بڑا سورس ہے جو کہ میڈیکل ریسرچ کو پبلش کرتا ہے. نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ ہے, یو ایس نیشنل لائبریری آف میڈیسن اس کو لے کے چل رہی ہے, اس کا لنک یہاں موجود ہے. آپ اس پہ جا کے گینوڈرما ہو, لائنز مین ہو, اسپائرولینا ہو, مورنزی ہو, نونی ہو, کچھ کوئی بھی ایسا نیچرل فوڈ جس کے ہم دعوے کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں جس کے بارے میں, تو آپ اس کو وہاں جا کے اسٹڈی کر سکتے ہیں, ریسرچز لے سکتے ہیں کہ اس کے کیا ڈائمینشنز ہیں. اگر آپ گینوڈرما لوسیڈم کو کینسر کے حوالے سے سرچ کرتے ہیں تو 350 پلس ریسرچز آپ کو مل جاتی ہیں. اگر آپ ڈائبٹیز کو دیکھتے ہیں تو 50 پلس ریسرچز آپ کو مل جاتی ہیں. اسی طرح دیگر بہت سارے امراض میں آپ کو ایک سے زائد 10, 20, 50, 100, 200, 300 ریسرچز مل جائیں گی. تو الٹیمیٹلی ایسا کیسے ممکن ہوا؟ کیونکہ یہ ایک زبردست ڈیٹاکسیفائر ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ تمام آرگن سے ہر طرح کے کچرے کو باہر بھیج دے گا, جو ہر طرح کے عدم توازن کو توازن میں لے آئے گا, جو آکسیجنیشن کر کے فری ریڈیکلز کا نقصان کو ختم کر دے گا, جو ایسیڈیٹی کو الکلینٹی سے بدل کے ہماری فٹنس کو بحال کر دے گا, جو ہر طرح کے ٹیومر کو, سٹون کو, کسی بھی فائبرائڈ کو, کسی ایکسٹرا ماس کو یہ گریجولی اس کو ڈیزالو کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. مطلب ہر طرح کے عدم توازن میں ایک مشروم اگر ہم بات کریں تو وہ گینوڈرما لوسیڈم ہے, جو کہ اپنی ان خوبیوں کی وجہ سے, توازن میں لانے کی خوبی کی وجہ سے کام آتا دکھائی دے گا. ہمارا جو نیکسٹ ویبینار ہے انشاءاللہ 23 کو, وہ کمپلیٹلی گینوڈرما لوسیڈم کے حوالے سے ہوگا, اور اس میں ہم تفصیلی اس کو دیکھنے کی کوشش کریں گے. ابھی چونکہ آلموسٹ وقت ختم ہو رہا ہے, ہمارا جو ٹائم ہمیں دیا گیا ہے ملائیشیا سے, تو یہاں میں جلدی ایک ٹیسٹیمونیل شیئر کروں گا جو کہ آج کی موجودہ سچویشن سے کچھ آپ کے ملتا جلتا ہے. اب سے 3-4 سال پہلے کونگو وائرس کا اٹیک پاکستان کے کچھ شہروں میں نظر آیا تھا. اس سے کچھ ڈاکٹرز بہاولپور میں انتقال بھی کر گئے تھے, جو پیشنٹس کو چیک کر رہے تھے جن کی وفات ہو گئی بعد میں. تو اسی طرح کا ایک کیس جو ہے وہ ایک ہمارے فیملی میں ہمارے ایک قریبی عزیز کے ساتھ ہوا ایشو, اور ان کی کنڈیشن یہ ہو گئی کہ وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کی جو فٹنس تھی وہ ڈاؤن جا رہی تھی. خون کے حوالے سے پرابلم شروع ہو گئے تھے, رپورٹس بہت بری آ رہی تھی, شدید بخار تھا, شدید دردیں تھیں, اور کنڈیشن ایسی تھی کہ اگر ہم ان کو ہاسپٹلائز کرنے کی کوشش بھی کرتے تو شاید میں بھی ڈاکٹر جو ہم ڈر کے مارے وہ ایڈمٹ ہی نہیں کرتے. تو ہم نے وہاں نیچرل کچھ ٹرائی کرنے کا سوچا, اور الحمدللہ گینوڈرما ریشی مشروم اور ساتھ مورنزی جوس, ان 2 چیزوں کو مناسب مقدار میں ہم نے استعمال کروایا. دن 4 بجے جب ان کی کنڈیشن بہت زیادہ خراب تھی, اس وقت ہم نے ان کو ایک ہیوی ڈوز جو ہے وہ شروعات کروائی, اور ارادہ یہ تھا کہ ہر 2 گھنٹے بعد ریپیٹ کریں گے, لیکن انہوں نے وہ ایک ہی ڈوز 4 گھنٹے میں ختم کی. اور 4 گھنٹے بعد لگ بھگ 7-8 بجے جب میں دوبارہ گیا وہاں, تو وہ آرام کر رہے تھے, سو رہے تھے. تو میں نے ان کو ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا. صبح جب وہ اٹھے تو ماشاءاللہ وہ آپ کہہ لیں 80-90% بالکل فٹ تھے,
ان کی جو دردیں تھیں جسم میں، جو بخار کی بہت زیادہ شدت تھی، جو کمزوری بہت زیادہ بڑھ گئی ہوئی تھی، وہ الحمدللہ وہ ایک ہیوی ڈوز سے الحمدللہ بہت زبردست ہو چکی تھی. لیکن پھر بھی احتیاطاً ہم نے ان کو ہاسپٹلائز کیا، ایک آدھ دن ان کو ایڈمٹ رکھا، اور فٹ تو وہ آلموسٹ پہلے ہی ہو چکے تھے، لیکن الحمدللہ اگلے دن ان کو وہاں سے ڈسچارج کر دیا گیا. ابھی موجودہ جو سینیریو چل رہا ہے اس میں لگ بھگ 3 میرے دوست احباب جاننے والے ایسے ہیں جو کہ مشکوک تھے کورونا کے حوالے سے، یعنی آپ کہہ لیں کافی حد تک ان میں وہ علامات موجود تھیں جو کہ اگر ہم ٹیسٹ کی طرف جاتے تو مے بھی ان کا پازیٹیو آ جاتا. مے بھی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے نہیں بھی ہو، لیکن ان کی کنڈیشن جو تھی وہ علامات کچھ ویسی ہی ملتی جلتی تھیں. تو وہ تینوں لوگ ایسی جگہوں پہ موجود تھے. ایک سعودی عربیہ میں موجود تھے اپنے گھر میں بند، ایک اسپین میں کسی جزیرے پہ موجود تھے، اور ایک صاحب جو ہیں وہ پاکستان میں ہی ایک پہاڑی علاقے میں جہاں قریب کوئی بڑا شہر نہیں ہے وہاں موجود تھے. تو ان تینوں کے پاس کوئی اور میڈیسن پہنچانے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا، کوئی ایلوپیتھی ہومیوپیتھی وہاں نہیں پہنچا سکتے تھے ہم لوگ، یا وہ جا کے لے نہیں سکتے تھے. کوریئر سروس موجود نہیں ہے اس وقت کہیں بھی. اچھی چیز یہ ہوئی کہ وہ تینوں کے پاس کچھ ڈی ایکسن پروڈکٹس موجود تھے. سعودی عربیہ والے کے پاس ریشی مشروم، مورنزی، لائنمین وغیرہ بھی موجود تھا. اسی طرح جو پاکستان میں تھا اس کے پاس بھی ریشی مشروم اور لائنز مین موجود تھا. جو اسپین ایک جزیرے پہ ہیں ہمارے عزیز، ان کے پاس ریشی مشروم اور ایک آدھ اور پروڈکٹ موجود تھا. تو ان کو ہم نے مین ریشی مشروم کی ہیوی ڈوز شروع کروائی، اور الحمدللہ ود ان 2-3 ڈیز جو ہے وہ جو علامات ہے وہ ختم ہو چکی تھی، جو کہ اگر اس کو ویسے ہی چلنے دیا جاتا تو مے بھی ہو سکتا تھا وہ سیویرٹی کی طرف چلی جاتی. تو الحمدللہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کرم کیا. اس مشروم کی جو خوبی ہے کہ یہ امیونٹی کو بوسٹ کرتا ہے ریپڈلی، اس نے بہت اچھا کام کیا اور الٹیمیٹلی بہت اچھا چینج ملا. اب اس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ کنفرم کیسز تھے، لیکن احتیاط اچھی چیز ہے. آپ کے پاس ایک نیچرل سورس موجود ہے جو کہ نقصان نہیں دے رہا، فائدہ دے رہا ہے، تو اس کو بنا کوئی ٹائم ضائع کیے ٹرائی کرنا چاہیے. پریونشن کے طور پہ بھی رکھنا چاہیے استعمال میں، اور اگر خدا نخواستہ نہیں کیا آپ نے پہلے استعمال اور مسئلہ ہو گیا تو بھی آپ کو یہ لازمی ٹرائی کرنا چاہیے، کیونکہ اور وے پراپر وے اب تک نہیں نظر آیا، کہیں بھی کسی بھی سائنس نے نہیں دیا ہے. تو نیچرل ریسورسز کو ٹرائی کرنے میں حرج نہیں ہے. اب یہاں پہ میرے کانٹیکٹ ڈیٹیلز آپ کے سامنے آ رہی ہیں. بہت سارے سوالات آپ کے ذہن میں آئے ہوں گے یہ سیشن لینے کے بعد. چونکہ ویبینار کا تھوڑا سا پروسیس جو ہے وہ تھوڑا ڈیفیکلٹ ہے عام لوگوں کے لیے، سوال کیسے پوچھا جائے، جواب کیسے لیا جائے، اور ٹائم کی بھی قلت ہے. تو یہاں نمبرز موجود ہیں، آپ واٹس ایپ پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ آپ کو تسلی بخش جواب ملیں، آپ کے جو نالج ہے اس میں مزید اضافہ کیا جائے. نیکسٹ ویبینار انشاءاللہ 23 تاریخ ہم کوشش کریں گے آپ کو مزید نالج دیں.